को जलाना है, दिल को जलाना हमने छोड़ दिया, छोड़ दिया, दिल को जलाना हमने छोड़ दिया, छोड़ दिया। फिरते थे मारे मारे तेरी गली में प्यारे, फिरते थे मारे मारे तेरी गली में प्यारे, ले आना जाना हमने छोड़ दिया, छोड़ दिया, दिल को जलाना हमने छोड़ दिया, छोड़ दिया। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। न्याज बालम स्पोर्ट्स पाकिस्तान के नाम से आज से इब्तिदा की है मैंने अपने नए चैनल की, और आज मेरे प्रोग्राम का जो पहला इशू है, जिस टॉपिक पर आज मैं पहली बार प्रोग्राम करने जा रहा हूँ, वो टॉपिक है पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की जानिब से टेस्ट मैचेस के लिए, जो कि बांग्लादेश के खिलाफ 2 मैचेस की सीरीज होने जा रही है टेस्ट मैचेस की। उनमें जो खिलाड़ी पाकिस्तान की तरफ से खेलेंगे वो 17 खिलाड़ियों के नामों का ऐलान किया है, और हैरान कुन तौर पर ये जो मैंने नगमा इसमें शामिल किया है, जिससे इब्तिदा की है मैंने, दरअसल ये इस बात को जाहिर करने के लिए मैंने शामिल किया है इस गाने को कि जनाब पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड शेर जंगल का बादशाह है, आप जंगल के बादशाह हैं, जो जी में आए करें। हमने आप पर तनकीद करने का जो ठेका ले रखा था, आज उससे हाथ उठाए, आप ये जो जी में आए करें, दिल को जलाना हमने छोड़ दिया। तो मोहतरम नाज़रीन, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को अब हमने सोच लिया है कि उनके जो जी में आए करें, वो इमामुल हक को टीम में डालें ना डालें, फ़खर ज़मान को टीम में डालें ना डालें, वो अब्दुल्ला शफीक से ओपन कराएं, वो शान मसूद जैसे एक नाकाम कप्तान को कि जो वाइट वॉश हो के ऑस्ट्रेलिया से आया, उसको फिर कप्तान कर दें, जो जी में आए इनके ये करें। बहरहाल हमने आपकी खिदमत में टीम के नाम जो स्क्वाड ऐलान किया 17 खिलाड़ियों का, वो मैं आपकी खिदमत में नाम पेश करने आया हूँ। सो कबूल कीजिए, गर कबूल उफ्तत ज़हे इज़्ज़ो शरफ। तो जनाब इसमें शान मसूद, जैसे मैंने अर्ज़ किया कि वही कप्तान रखे गए हैं। शायद ये भी कराची मीडिया का सदका है कि वो मुसलसल इस बात पर, क्योंकि ये खबरें थीं कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने बाबर आजम को तीनों फॉर्मेट का कप्तान बनाया था T20 वर्ल्ड कप से पहले, लेकिन फिर वर्ल्ड कप में जिस तरह से उसके साथ गेम हुआ, और जिस गेम में कराची वाले ज़्यादा थे, वो चाहे लाला की सूरत में थे और लाला के दामाद की सूरत में थे, या फिर जो कराची मीडिया प्रेशराइज कर रहा था मुसलसल, और वहाँ से जनाब कोई बेग साहब, तो कभी कोई भट्टी साहब, तो कभी कोई जनाब माशाल्लाह हुसैनी, तो ये सब लोगों का जोर एक ही बात पे था कि किसी तौर पर बाबर आजम, क्यों कि T20 वर्ल्ड कप के लिए जो टीम अनाउंस हुई, हमने उस पर इतराफ़ किया था कि शान सऊद शकील को इस टीम में होना चाहिए था, लेकिन सऊद शकील नहीं थे। तो वो एक खिलाड़ी ना होने का बदला उन्होंने ये लिया कि उन्होंने सारा मलबा, कमज़ोर जो पार्ट था इस टीम का, बाबर आजम निहत्ता अकेला तनहा, उसको उन्होंने हदफ तरकीन बनाया, और अपना पहला टारगेट उन्होंने अचीव किया है कि बाबर आजम जो कि T20 वर्ल्ड कप से पहले उनको कप्तान अनाउंस किया गया था, और खबरें ये थी कि पीसीबी से कोई डील करके आए हैं। वो चेयरमैन से मुलाकात की, उन्होंने कहा नहीं, मैं ऐसे कप्तान नहीं बनूंगा, क्या आप मुझे T20 वर्ल्ड कप के लिए कप्तान बनाए, नहीं, मुझे लंबे पीरियड के लिए कप्तान बनाएंगे और तीनों फॉर्मेट का कप्तान बनाएंगे, ये मीडिया के थ्रू हमने जाना। लेकिन फिर T20 वर्ल्ड कप में जिस तरह से प्रोपेगेंडा वार हुई, जिस तरह से लाला के कंधे पर रख के बंदूक चलाई कराची मीडिया ने, और उड़ा के रख दिया बाबर आजम को, T20 ही नहीं बल्कि टेस्ट मैच में जो जाहिर नजर आ रहा था कि शान मसूद कप्तान नहीं होंगे और बाबर आजम ही कप्तान होंगे। तो पहला हदफ तो उन्होंने अपना ये हासिल किया कि शान मसूद कैप्टन हो गए, बाबर आजम कप्तानी की दौड़ से टीम में शामिल हो गए। शुक्रिया, इस पर भी पीसीबी आपका शुक्रिया कि कम से कम आपने उसे टीम में रखा, आपका बहुत शुक्रिया। लेकिन इमामुल हक एक मोस्ट डिजर्विंग प्लेयर था, जो कि टेस्ट स्क्वाड का हिस्सा होना चाहिए था, और न जाने वो शायद बाबर आजम की दोस्ती की वजह से, क्योंकि वो एक बड़े चैनल पे बैठा हुआ था T20 वर्ल्ड कप के दौरान, और अहमद शहजाद को सामने बिठाया हुआ था, और इधर इमाम थे। अहमद शहजाद जो है वो बाबर आजम को मुसलसल छुरे घोंप रहे थे, और इमाम मुसलसल मरहम रख रहे थे, और बाबर आजम को गिरने नहीं दे रहे थे। तो शायद इस बात की सज़ा दी गई है, और इमाम हक को इस टीम से आउट कर दिया गया है। फ़खर ज़मान को भी इस टीम में होना चाहिए था, मगर नहीं है। अब हैं कौन? उसमें साइम अयूब भी,
کہ جو T20 میں ناکام ہو گیا، جس کو نو لک شاٹ جس کا فیل ہو گیا، اور جس پر بڑی بری طریقے سے جو ہے وہ تنقید آ رہی تھی کہ یہ نوجوان بے شک ٹیلنٹڈ ہوگا، مگر ایک چیز اور بھی کہ پاکستان کرکٹ کے گرگے جو ہیں، جو ایکس کرکٹرز ہیں، ٹیسٹ کرکٹرز ہیں، وہ یہ چاہتے تھے، وہ یہ پروپیگنڈا کر رہے ہیں، وہ یہ مسلسل زور دے رہے ہیں کہ کسی بھی پلیئر کو کسی ایک پرفارمنس پہ ٹیم میں شامل نہیں کیا جانا۔ بہرحال میں آپ کو ٹیم کے نام بتا دیتا ہوں۔ جناب شان مسعود کپتان، سعود شکیل وائس کپتان، جن کی ٹیم میں جگہ نہیں بن رہی تھی T20 ورلڈ کپ میں، جس پر اصرار تھا ہمارا کہ ان کو ضرور شامل کیا جانا چاہیے، مگر اس وقت ایک گروپ کا چونکہ حاوی تھا گروپ، تو وہ نہیں چلی، دال نہیں گلی، مگر اب ان کی دال گل گئی ہے۔ اور سعود شکیل نہ صرف ہمارے ٹیسٹ ٹیم میں آ گئے، آنا بھی چاہیے تھا، ہی از ڈیزرونگ پلیئر، ہم ان کے آنے پہ ناخوش نہیں ہیں، خوش ہیں، لیکن وائس کیپٹن ٹیم کے اناؤنس ہو گئے ہیں وہ، یہ ایک نئی اور کمال کی چیز ہوئی ہے۔ مبارک ہو جناب سعود شکیل صاحب، بہت اچھی جو ہے وہ آپ نے آپ کی جانب سے کاؤنسلنگ کی گئی جی۔ تو سعود شکیل ہیں، عبداللہ شفیق ٹھیک ہے ڈیزرونگ پلیئر ہیں، لیکن امام الحق ان سے زیادہ ڈیزرونگ تھے۔ بابر اعظم، محمد رضوان یہ وکٹ کیپر بھی ہیں اور ایز بیٹسمین بھی ہیں۔ محمد حریرہ آئے ایک سیریز کی پرفارمنس پہ، یہ وہی سائم ایوب والا کیس ہے، اور یہ وہی کیس ہے کہ جس پہ سارے ایکس کرکٹرز کہتے ہیں کہ پہلے کسی کو پرکھیں اور ایک جو ہے وہ کٹھالی میں ڈال کے اس کو تھوڑا ایکسپیرینس لینے کیجیے، اور 3-4 سیریز کے بعد میں جب دیکھیں کہ پختہ کار ہو گیا تب لے کے آئیں۔ مگر محمد حریرہ کو ایک سیریز پہ جو ہے جو وہ شاہین کی طرف سے بنگلہ دیش اے کے خلاف پاکستان اے کی طرف سے وہ کھیلے، اس پرفارمنس پہ ان کو لے آئے ہیں۔ اب آگے ان کی قسمت ہے اور پاکستانیوں کی قسمت ہے کہ وہ کیا پرفارمنس کرتے ہیں۔ کامران غلام یہ کافی عرصے سے ٹیم کے اندر ان آؤٹ ہوتے رہے۔ سرفراز، واہ چل گیا تیر جناب، سرفراز دوبارہ انٹری ہوئی ہے ان کی، ٹھیک ہے جی۔ نسیم شاہ، شاہین شاہ آفریدی، ابرار احمد، سائم ایوب، کمال ہے سائم ایوب، ان کی T20 میں جگہ نہیں بن رہی تھی، ان کو ٹیسٹ میں شامل کر لیا گیا ہے، کمال جناب، سلام ہو میرا سلیکٹرز پہ۔ محمد علی، خرم شہزاد، میر حمزہ، سلمان علی آغا، عامر جمال، یہ تمام کے تمام جو ہے یہ 17 پلیئرز ہیں، جس میں سائم ایوب اور سرفراز جو ہیں، یہ میرے لیے ایک حیران کن انٹری ہے ان کی۔ ادروائز جو ہے وہ ٹیم تقریباً ایک بہترین ٹیم امام الحق ہوتے تو اور زیادہ بہتر ہوتی، اور جو ہمارے کھبا بیٹسمین ہے، کیا نام ہے فوجی کا، یار نام ہی نہیں آ رہا دماغ میں، فخر زمان، تو یہ اگر ہوتے تو مزید اسکواڈ جو ہے وہ بہتر ہو جاتا۔ بہرحال ایک اچھی سائیڈ ہے، اور بنگلہ دیش کی ٹیم ویسے بھی اس وقت بڑے الجھنوں میں سے نکل کے آئے گی۔ وہ پلیئرز ان کے جو ہے وہ ذہنی طور پہ اور جسمانی طور پہ تیار نہیں ہوں گے اس سیریز کے لیے۔ میرا تو یہ خیال تھا کہ اس سیریز کو مؤخر ہونا چاہیے تھا۔ بہرحال ٹیسٹ کرکٹ کے بھوکے پاکستانیوں کو، پاکستان کرکٹ بورڈ کو اس کی ضرورت ہے، تو خود غرضی ہے کہ ایسے ماحول میں جو ہے بنگلہ دیشیوں کو بلا کے ان سے ہم ٹیسٹ کرکٹ لائیں۔ لیکن جو آپ کے معاملات ہیں پاکستان کرکٹ بورڈ پہ، اس پر میں ونس اگین یہی کہوں گا کہ دل کو جلانا ہے، دل کو جلانا ہم نے چھوڑ دیا، چھوڑ دیا، پھرتے تھے مارے مارے تیری گلی میں پیارے، لے آنا جانا ہم نے چھوڑ دیا، چھوڑ دیا، دل کو جلانا ہم نے چھوڑ دیا، چھوڑ دیا۔